آپ دیکھ رہے ہیں چینل آداب زندگی بائی نیال قادری۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں اور چینل کو رسول حق آئے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اچھے ماشاء اللہ۔ خالق کا لیے فرمان، زباں پر سورہ رحمان، رسول حق آئے، رسول حق آئے ہیں۔ خدا کا مانی احسان، جو کرنے مشکل آسان، رسول حق آئے ہیں، رسول حق آئے ہیں۔ وہ خالق کا لیے فرمان، زباں پر سورہ رحمان، رسول حق آئے ہیں، رسول حق آئے ہیں۔ ربیع الاول کے دن چمکا جہاں کا نصیر، ربیع الاول کے دن چمکا جہاں کا نصیر، وقت سحر آغوش میں ماں کے بن کے خدا کے حبیب، بن کے خدا کے حبیب، وہ سارے نبیوں کے سلطان، وہ سارے نبیوں کے سلطان، بڑھانے انسانوں کی شان، رسول حق آئے، سبحان اللہ سبحان اللہ، رسول حق آئے ہیں۔ وہ خالق کا لیے فرمان، زباں پر سورہ رحمان، رسول حق آئے ہیں، رسول حق آئے ہیں۔ آمنہ بیبی کے حجرے میں جس گھر آئے حضور، آمنہ بیبی کے حجرے میں جس گھر آئے حضور، دل میں لیے دیدار کی حسرت آئی جنا سے ہو، بے شک سبحان اللہ سبحان آئی اللہ، جنا سے ہو، یہ کہہ کر ہوتے تھے قربان، یہ کہہ کر ہوتے تھے قربان، کہ بن کے خالق مہمان، رسول حق آئے، سبحان اللہ، رسول حق آئے ہیں۔ وہ خالق کا لیے فرمان، زباں پر سورہ رحمان، رسول حق آئے ہیں، رسول حق آئے ہیں۔ فرش زمین کے ہر گوشے میں پھیلے گا دین خدا، فرش زمین کے ہر گوشے میں پھیلے گا دین خدا، کوئی ناب دنیا میں کرے گا لاتو ہو بل کی پوجا، لاتو ہو بل کی بے شک بے شک، حق ہے بھائی۔ یہ رو کر کہتا تھا شیطان، یہ رو کر کہتا تھا شیطان، لوٹانے دولت ایمان، رسول بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ، حق ہے بھائی، بے شک رسول حق ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ہیں۔ وہ خالق کا لیے فرمان، زباں پر سورہ رحمان، رسول حق آئے ہیں، رسول حق آئے ہیں۔ اللہ جی پیشانی پر جی
आए हैं। वो खालिक का लिए फरमान, ज़बां पर सूरह रहमान, रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। बनाने जुल्मत को बेजान, खुदा की दिखलाने को शान, रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। वो खालिक का लिए फरमान, ज़बां पर सूरह रहमान, रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। जब उसने हिजरत दोष पे यारे रार के बैठे रसूल, जब सबे हिजरत दोष पे यारे गार के बैठे रसूल, अल्लाह अकबर सार के अंदर जिस घड़ी पहुँचे रसूल, जिस घड़ी पहुँचे रसूल, तो बोला हो के वो कुर्बान, तो बोला हो के वो कुर्बान, हमारी आज बढ़ाने शान, रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। वो खालिक का लिए फरमान, ज़बां पर सूरह रहमान, रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। दिल में कलाम अल्लाह की आयत का हुआ है तहस्सुर, दिल में कलाम अल्लाह की आयत का हुआ ऐसा असर, नबी पे सर को झुका कर बोले नबी से उमर, बोले नबी से उमर, बहन से सुनते ही कुरान, बहन से सुनते ही कुरान, लो हम भी लाने को ईमान, रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। वो खालिक का लिए फरमान, ज़बां पर सूरह रहमान, रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। खून गनी का दुश्मन जिसे लेना है हमको बदला, खून गनी का दुश्मन दी से लेना है हमको बदला, तेरी दीवार से है वाक़िफ़ आज भी सारी दुनिया, आज भी सारी दुनिया को कहते हैं उस्मान, यही तो कहते हैं उस्मान, बताने उनकी यहाँ पर शान, रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। वो खालिक का लिए फरमान, ज़बां पर सूरह रहमान, रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। हैदर का है दीन खुदा के गुलशन पर है
गुलशन परेशान हाथ जोड़ के फतह हुआ है खैबर का मैदान। खैबर का मैदान अली है वलियों के सुल्तान, अली है वलियों के सुल्तान बताने शेर खुदा की शान। रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं, वो खालिक का लिए फरमान ज़बा पर सूरह रहमान। रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। रहमत आलम नूर मुजस्सम, तुम हो खुदा के हबीब। रहमत आलम नूर मुजस्सम, तुम हो खुदा के हबीब। जो भी तुम्हारे दर पर आया चमका उसका नसीब। चमका उसका नसीब, यही तो कहते थे हसन, यही तो कहते थे हसन। बया हम कर तुम्हारी शान। रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं, वो खालिक का लिए फरमान ज़बा पर सूरह रहमान। रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं। फातिमा की हसनैन अली के दिल से मोहब्बत करना। फातिमा की हसनैन अली की दिल से मोहब्बत करना। मेरी अगर तुम करते हो इज्जत, इनकी भी इज्जत करना। इनकी भी इज्जत करना। हमेशा खुतबे के दौरान, हमेशा खुतबे के दौरान ऐ नजम करते यही ऐलान। रसूल हक आए हैं, रसूल हक आए हैं, वो खालिक का लिए फरमान ज़बा पर सूरह रहमान। रसूल हक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रसूल हक आए हैं। फातिमा की हसनैन अली के दिल से मोहब्बत करना। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान